अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, आज हम सर दर्द के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सर दर्द की 7 अक़साम को मैं आपके सामने रखूँगा, उनकी अलामात को आपके सामने रखूँगा। नाज़रीन, सर दर्द जो है ये एक बहुत बड़ा मसला है। अमेरिका की एक सोसाइटी है, नेशनल हेडेक सोसाइटी। उसने एक स्टडी कंडक्ट की जिसके मुताबिक कि इस दुनिया का कोई इंसान ऐसा नहीं है जिसको कभी भी ज़िंदगी में सर का दर्द ना हुआ हो। इसके अलावा ये कि उनकी जो रिसर्च थी उसके मुताबिक ऐसे अफराद जिनके अंदर खुदकुशी का रुझान पाया जाता है, अगर उनको साथ में सर का दर्द भी हो और वो काफ़ी शदीद सर का दर्द काफ़ी अरसे से चला आ रहा हो, तो ऐसे अफराद के अंदर खुदकुशी करने की जो शरह है वो 4 गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। इस वीडियो के अंदर हम 7 मुख्तलिफ अक़साम के सर दर्द को डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहला जो सर का दर्द है वो है टेंशन हेडेक। हमारे पास जितने मरीज़ आते हैं उनमें से अक्सरियत को जो सर का दर्द होता है वो टेंशन हेडेक होता है। इसमें नाज़रीन क्या होता है कि मरीज़ हमें कहता है, डॉक्टर साहब मेरे सर के दोनों अतराफ दर्द हो रहा है, इस तरफ भी दर्द है, इस तरफ भी दर्द है। और साथ में मरीज़ ये कहता है कि मुझे ऐसे फ़ील होता है जैसे मेरे सर को किसी ने ऐसे पकड़ के दबाया हुआ है, या फिर कोई जिस तरह खिलाड़ी वो एक बैंड इस्तेमाल करते हैं, ऐसे मुझे ऐसे लगता है कोई बैंड है मेरे सर के गिर्द जो कि मेरे सर को मुसलसल ऐसे दबाए जा रहा है। नाज़रीन, ये सर का दर्द जो है ये मरीज़ को मुसलसल होता रहता है, और अगर ये ख़त्म भी हो जाए तो मरीज़ को ये एहसास ज़रूर रहता है कि मेरे सर को किसी ने दबाया हुआ है। तो ये जो अलामात हैं ये टेंशन हेडेक या फिर स्ट्रेस हेडेक की अलामात हैं। ये जो स्ट्रेस है ये कोई भी स्ट्रेस हो सकती है, मेंटल स्ट्रेस हो सकती है, फिज़िकल स्ट्रेस हो सकती है, तो उसकी वजह से ये टेंशन हेडेक हो सकता है। दूसरे नंबर पे जो सर का दर्द आता है वो साइनस हेडेक है। साइनसेस नाज़रीन हमारे चेहरे की जो हड्डियां हैं इनके अंदर खाली जगहें होती हैं, उनको हम साइनसेस कहते हैं। अगर उन साइनसेस के अंदर कोई मसला हो जाए तो उसकी वजह से साइनस हेडेक हो सकता है, और इस साइनस हेडेक में मरीज़ आके हमें ये कहता है कि डॉक्टर साहब मेरा जो ये वाला हिस्सा है माथे का, यहाँ पे शदीद दर्द होता है, या फिर नाक और इसके अतराफ़ का जो एरिया है यहाँ पे दर्द की मरीज़ शिकायत करते हैं। तीसरे नंबर पे जो सर का दर्द आता है वो माइग्रेन है। माइग्रेन से आप सब वाकिफ़ होंगे इसके नाम से। इसकी जो अलामात हैं वो ये हैं कि मरीज़ ये कहता है कि डॉक्टर साहब मेरे सर के एक हिस्से में एक तरफ दर्द है, सर के एक तरफ दर्द है, इसीलिए इसको आधे सर का दर्द भी कहते हैं। जो क्लासिकल माइग्रेन है उसमें आधे सर का दर्द ही होता है, लेकिन बाज़ औक़ात ये सर के दोनों तरफ भी हो सकता है, ये जगह बदलता भी रहता है। और इस माइग्रेन के साथ ये होता है कि मरीज़ को और भी कुछ अलामात होती हैं, जैसा कि मरीज़ को उल्टी की कैफ़ियत होना, मरीज़ को रोशनी अच्छी नहीं लगती, शोर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। इसके अलावा मरीज़ का जो मूड है वो चेंज होता रहता है। उसको बाज़ औक़ात नज़र आने में मसला होता है, जैसा कि उसको फ्लैशेज़ ऑफ लाइट नज़र आ रहे होते हैं, चमकीली रोशनी उसको नज़र आती है। वो हो सकता है कि उसकी जो विज़न है, जो उसकी बीनाई है वो कुछ देर के लिए ख़त्म भी हो जाए या फिर धुंधला नज़र आना शुरू हो जाए। तो ये सारी जो अलामात हैं ये माइग्रेन की अलामात हैं। नाज़रीन, माइग्रेन की जो एक अच्छी चीज़ है जिसको मैं ये समझता हूँ कि ब्लेसिंग इन डिस्गाइज़ है, वो ये है कि माइग्रेन का एक ऑरा होता है। मरीज़ को सर का दर्द होने से पहले पता चल जाता है कि मुझे सर का दर्द होने वाला है। और ये जो माइग्रेन विद ये जो इसका ऑरा होता है, इसका फ़ायदा क्या होता है कि मरीज़ को पता चल जाता है कि मुझे दर्द होने वाला है, वो अपने डॉक्टर की तजवीज़ करदा जो दवा होती है, वो ले लेता है, और उससे वो जो उसका दर्द का एक एपिसोड आना है, वो एपिसोड नहीं आता। या अगर आ भी जाए तो उसकी शिद्दत वो नहीं होती जिस तरह से मेडिसिन के बगैर उसको सर दर्द होना होता है। तो ये जो इसका माइग्रेन का ऑरा है, ये मेरे हिसाब से ये एक ब्लेसिंग है माइग्रेन के मरीज़ों के लिए। नाज़रीन, चौथे नंबर पे जो सर का दर्द आता है वो ट्रैक्शन हेडेक है। ट्रैक्शन हेडेक जिस तरह से नाम से ज़ाहिर है, ट्रैक्शन उसके ये हमारे जो पट्टे हैं जो कि गर्दन से पीछे से शुरू होके आगे की तरफ आ रहे होते हैं सर के ऊपर से, इनके अंदर किसी अकड़ाव और खिंचाव वगैरह की वजह से ये वाला जो सर का दर्द है ये हो सकता है। अक्सर जो मसाइल होते हैं वो गर्दन के जो मोहरे हैं उनके अंदर किसी मसले की वजह से ये सर का दर्द होता है। अगर आपने काम ज़्यादा कर लिया है, आपका जो बैठने का पोस्चर है वो आप बहुत ज़्यादा देर तक गलत पोस्चर के अंदर बैठे रह गए हैं, उसकी वजह से आपको ये सर का दर्द हो सकता है।
جس طرح سے لیٹ کے موبائل استعمال کرتے ہیں اور گردن آپ کی تھوڑی جو ہے بالکل آپ کی چھاتی کے ساتھ لگی ہوتی ہے اور آپ نے بہت ایک سٹریچ دیا ہوتا ہے اپنے ان مسلز کو، تو اس کی وجہ سے بھی آپ کو یہ ٹریکشن ہیڈک جو ہے یہ ہو سکتا ہے۔ ناظرین 5ویں نمبر پہ جو سر کا درد آتا ہے وہ کلسٹر ہیڈک ہے۔ کلسٹر ہیڈک میں یہ ہوتا ہے کہ مریض ہمیں یہ کہتا ہے ڈاکٹر صاحب میرے سر کے ایک حصے میں درد ہے، خاص طور پہ ایک کن پٹی میں وہ درد کی شکایت کر رہے ہوتے ہیں، اور ساتھ میں وہ یہ کہتے ہیں کہ میری اس سائڈ کی آنکھ جو ہے، اس آنکھ کے اندر بھی بہت شدید قسم کا درد ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے میری آنکھ کے اندر کسی نے کوئی چھرا آ کے گھونپ دیا ہو۔ تو یہ جو علامات ہیں یہ کلسٹر ہیڈک کی علامات ہیں، اور اس کی جو سب سے زیادہ کلاسیکل جو علامات ہیں مریض آ کے ہمیں بتاتے ہیں، مریض کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب میں رات کو سو رہا تھا اور اچانک سے اتنا شدید درد ہوا کہ میری آنکھ کھل گئی۔ تو کلسٹر ہیڈک کے ساتھ ناظرین مریض کو اس طرح کا درد ہوتا ہے، اور اس کی جو درد کی شدت ہے، کچھ ریسرچز یہ کہتی ہیں کہ کلسٹر ہیڈک کی جو شدت ہے وہ مائیگرین سے تقریباً 10 گنا زیادہ ہوتی ہے۔ خاص طور پہ یہ مرد حضرات کے اندر زیادہ ہوتا ہے، خواتین میں کم ہوتا ہے۔ خواتین کے اندر مائیگرین زیادہ ہوتا ہے اور مردوں کے اندر جو ہے وہ کلسٹر ہیڈک زیادہ ہوتا ہے۔ تو اس کلسٹر ہیڈک کے ساتھ مریض کی جو متاثرہ آنکھ ہے وہاں سے پانی بھی نکل سکتا ہے، متاثرہ آنکھ کا جو اوپر والا آئی لڈ ہے یہ تھوڑا سا نیچے کی جانب آ جاتا ہے، مریض کو نیزل کنجسشن ہو سکتی ہے، اس کا ناک بند ہو سکتا ہے، ناک سے بھی پانی وغیرہ نکل سکتا ہے۔ تو یہ جو علامات ہیں یہ کلسٹر ہیڈک کی علامات ہیں۔ مائیگرین جو ہے وہ سر کی ایک طرف جو ہوتی ہے، وہ کلاسیکل مائیگرین جو ہے وہ سر کے ایک طرف ہوتی ہے، لیکن مائیگرین جو ہے وہ دونوں طرف بھی ہو سکتی ہے۔ مائیگرین اپنی جگہ تبدیل بھی کر سکتی ہے، ایک ایپیسوڈ میں آپ کو دائیں جانب درد ہوا ہے تو ہو سکتا ہے اگلی ایپیسوڈ میں آپ کو بائیں جانب درد ہو، لیکن جو آپ کا کلسٹر ہیڈک ہے یہ آپ کا لازماً سر کے ایک طرف ہوتا ہے اور آنکھ کو لازمی انوالو کرتا ہے یہ۔ اور ناظرین جو ہماری چھٹی قسم ہے سر کے درد کی وہ ہارمونل ہیڈک ہے۔ باڈی کے اندر اگر ہارمونز کا لیول جو ہے وہ اوپر نیچے ہو رہا ہے، جس طرح سے خواتین کے اندر ایسٹروجن پروجسٹرون کا لیول جو ہے وہ اس کے مینسٹرل سائیکل کے اندر تبدیل ہوتے رہتے ہیں، تو ان کے اندر مینسٹرل سائیکل کے آغاز کے کچھ گھنٹوں میں یا پھر ایک آدھ دن پہلے ان کو سر کا درد ہوتا ہے، اور یہ سر کا درد جو ہے یہ بہت زیادہ شدید نوعیت کا تو نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی ایک پیشنٹ کو ایک ڈسٹربنس تو ہوتی ہے اس کے حوالے سے۔ تو اس کی پھر جو ریمیڈیز ہیں وہ بھی بہت سمپل سی ہیں، مریض اگر پانی زیادہ پیے، ہلکی پھلکی جو پین کلرز ہیں وہ لے لیں تو ان کا یہ جو سر کا درد ہے اس سے ریلیف مل جاتا ہے۔ ادروائز جیسے ہی ہارمونز کا لیول جو ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے تو پیشنٹ کا یہ جو درد ہے ہارمونل ہیڈک جو ہے یہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اور ناظرین سب سے آخر میں جو سر کا درد ہے اس کو جو میڈیکل سائنس ہے وہ اس کو سر کا درد نہیں مانتی، لیکن کیونکہ مریض آ کے ہمیں یہ کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب مجھے یہاں پہ درد ہو رہا ہے تو ہم مانتے ہیں کہ واقعی اس کو درد ہو رہا ہے۔ اس سر درد کے اندر مریض آ کے ہمیں یہ کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب مجھے یہاں پہ درد ہے، میرے جو سر کی بالکل ٹاپ ہے یہ والی جگہ جو ہے یہاں پہ بہت شدید درد ہے۔ میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ ایسا سر درد ایگزسٹ نہیں کرتا، اسی لیے اس سر درد کو ہم سائیکولوجیکل یا پھر سپرا کورٹیکل ہیڈک بھی کہتے ہیں۔ یہ زیادہ تر نفسیاتی ہوتا ہے، تو ایسے جو افراد ہوتے ہیں جو کہ اس طرح کے سر درد کی شکایت کرتے ہیں تو ان کے جو آس پاس کے افراد ہیں ان کو چاہیے کہ ان کو تھوڑا زیادہ ان کو توجہ دیں، ان کا خیال رکھیں، ان کی پسند ناپسند کا خیال رکھیں، اور ساتھ میں یہ بھی دیکھیں کہ آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ ہمارا جو عزیز ہے اسے توجہ حاصل کرنے کے لیے سر درد کی شکایت کرنی پڑی ہے۔ تو ناظرین یہ 7 اقسام ہیں سر کے درد کی، جو کہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس کے حوالے سے فائدہ ہوا ہوگا۔ اس طرح کی مزید ہیلتھ سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو لازم پریس کریں تاکہ ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اپنا، اپنی فیملی کا، آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔